अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल रिच पाकिस्तान और मैं हूं आपका मेजबान अब्दुर्रहमान। दुनिया पर डॉलर का तसल्लुत कमजोर होने जा रहा है। जी हां, दुनिया के 30 ममालिक ब्रिक्स का हिस्सा बनने जा रहे हैं। एक ऐसा ब्लॉक जो कि डॉलर की बजाय दीगर करेंसियों में ट्रेड करेगा, और जब डॉलर कमजोर होगा तो ऑटोमेटिकली दुनिया पर अमेरिकी हेजमनी भी कमजोर होगी। वैसे तो ये कॉन्सेप्ट बड़ा पुराना था, लेकिन 2006 के अंदर दुनिया की 5 बड़ी इकोनॉमीज मिली और उन्होंने इसके ऊपर वर्क करना शुरू किया और एक फोरम बनाया जिसको बाद में ब्रिक्स का नाम दिया गया। वो इन्हीं 5 ममालिक के पहले लफ्जों पर मुश्तमिल था: ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना एंड साउथ अफ्रीका। इस वक्त इन 5 मुल्कों की जीडीपी अमेरिकी जीडीपी से बड़ी हो चुकी है। जी हां, अमेरिकी जीडीपी 2021 में 23.3 ट्रिलियन डॉलर्स की थी, जबकि इन 5 मुल्कों की जीडीपी 24.7 ट्रिलियन डॉलर्स की है। तो ये लोग जीडीपी में अमेरिका से बड़े हो चुके हैं। अब लेटेस्ट डेवलपमेंट ये आ रही है कि इन 5 ममालिक के साथ 25 मजीद ममालिक शामिल होने जा रहे हैं ऑफिशियली, और वो 25 ममालिक बहुत अहम है। उनमें दुनिया की बड़ी इकोनॉमीज वाले ममालिक भी हैं और ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज भी हैं। कौन कौन सा मुल्क अब इनको ज्वाइन करने जा रहा है? अहम 5 मुल्क जो कि अरब ममालिक हैं: सऊदी अरब, यूएई, मिस्र, अल्जीरिया, बहरीन और ईरान, जो अरब तो नहीं है लेकिन ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्री है। इसके अलावा दीगर कौन से मुल्क इनके साथ शामिल होने जा रहे हैं अनकरीब? वो है पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, अर्जेंटीना, बेलारूस, इंडोनेशिया, काजाकिस्तान, मेक्सिको, नाइजीरिया, सेनेगल, सूडान, सीरिया, थाईलैंड, ट्यूनीशिया, टर्की, यूरुग्वे, वेनेजुएला, जिम्बाब्वे एंड निकरागुआ। ये मुल्क तमाम के तमाम अब इस अमरीकी हेजमनी के खिलाफ एक जगह मुत्तहिद होने जा रहे हैं। उस सूरत में इनकी जो जीडीपी है अमेरिकी जीडीपी से तकरीबन डबल हो जाएगी। पहले ही 5 मुल्कों की ज्यादा थी, जब सऊदीया की जीडीपी मिलेगी, फिर उसके अलावा इंडोनेशिया की है, दीगर बड़े मुल्कों की जीडीपी है, तो तमाम के तमाम कहीं आगे निकल जाएंगे। और वैसे भी डॉलर से सिर्फ हम लोग तंग नहीं है। जिस तरह अमेरिका में ब्लैकमेल करता है, कर्जों के लिए हमारी लाइनें निकलवाता है, उसी तरह यूरोपीय यूनियन भी तंग है, लेकिन वो कुछ कर नहीं सकता। अब यूरोपीय यूनियन के ममालिक हैं, उनकी जीडीपी 16.5 ट्रिलियन डॉलर्स की है। 3 ट्रिलियन डॉलर्स की बर्तानिया की जीडीपी इससे अलग है। समझ लीजिए 19.5 ट्रिलियन डॉलर की जो जीडीपी है वो तो बर्तानिया और यूरोप की है। वो भी चाहते हैं कि हमारा यूरोप तगड़ा हो, सिर्फ डॉलर ही दुनिया पे क्यों राज करे। अब डॉलर कमजोर होने से अमेरिका की कौन कौन सी सनतें बैठने का खदशा है? ऑयल एंड गैस, क्योंकि अमेरिका बहुत बड़ा ऑयल और गैस प्रोड्यूसर है। बैंकिंग एंड फाइनेंस सेक्टर, इसकी इंटरनेशनल ट्रेड, टेक्नोलॉजी, टूरिज्म, कमोडिटीज और वहां पर मौजूद लोगों की जॉब्स। तो बेसिकली डॉलर ने अपने आप को किस तरह दुनिया की करेंसी बनवाया? अमेरिकी चालाक कौम तो है। ये ब्रेटन वुड्स एग्रीमेंट हुआ था 1944 में, जब वर्ल्ड वॉर 2 चल रही थी, जो तमाम यूरोप के ममालिक जंग में फंसे हुए थे, तो ये गोल्ड दे दे के अमेरिका से असला लेते थे। बिलाखिर अमेरिका ने कहा जी कि अब इतना गोल्ड आपके पास भी नहीं है, तो आप उसके बस हमारा डॉलर ले लिया करें और डॉलर के अंदर हमें पेमेंट करेंगे, तो चलो हम उसके इक्वलेंट आपको असला दिया करेंगे। तो 44 अलाइज जो थे उस वक्त के, उन्होंने ये एग्रीमेंट साइन किया। उसके बाद डॉलर एक इंटरनेशनल ट्रेड की एक कमोडिटी बन गया। फिर कुछ अरसे बाद डॉलर कमजोर होने लगा, क्योंकि गोल्ड और डॉलर का आपस में कॉम्बिनेशन नहीं बन रहा था। इन्फ्लेशन आई 1973 के अंदर। सऊदी अरब ने इस्राएली जंग के बाद ऑयल एम्बर्गो लगाया, जिसके बाद अमेरिका ने सऊदीया से मुआहदा किया कि हम आपको प्रोटेक्शन देंगे, यानी रॉयल फैमिली को, उनकी तमाम ऑयल फील्ड्स को, उसके बस आपने एक काम करना होगा, आप जो भी तेल निकालेंगे आप वो डॉलर में बेचेंगे। तो उसके बाद एक टर्म आई जिसको कहते हैं पेट्रो डॉलर। फिर चूंकि दुनिया में पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की कंजम्पशन बहुत बढ़ चुकी थी, तो डॉलर फिर दोबारा एक दफा तगड़ा होना शुरू हुआ।
اس کے بعد اوپیک کے جتنے ممالک تھے بڑے بڑے آئل پروڈیوسنگ کنٹریز، وہ ڈالر کے اندر اپنے آئل کو ٹریڈ کرنے لگے، اس سے پیسے بنانے لگے، تو ڈالر ایک دفعہ پھر مضبوط ہو گیا۔ لیکن اس دفعہ جو امریکہ کے مقابلے میں لابیز ہیں وہ تگڑی ہوتی جا رہی ہیں اور امریکہ کمزور ہوتا جا رہا ہے۔ کیوں؟ امریکہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے دھڑا دھڑ قرضہ لیتا جا رہا ہے۔ اب اس نے اپنی جی ڈی پی سے زیادہ قرضہ لے لیا ہے، لیکن بچا صرف ایک وجہ سے ہے کہ کیونکہ قرضہ ڈالرز میں ہے اور یہ ڈالر خود پرنٹ کر کر کے کام چلا رہا ہے۔ لیکن اگر برکس کے اب یہ 30 ممالک ڈالر کی بجائے کسی اور کرنسی میں ڈیل کرنا شروع کر دیں یا بائیلیٹرل ٹریڈ شروع کر دیں، بارٹر ٹریڈ یعنی کہ اشیاء کے بدلے ہی اشیاء خریدا کریں، تو یہ ڈالر بڑے برے طریقے سے گر سکتا ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ اگست 2023 کے اندر برکس اپنی پہلی آفیشیل کرنسی اناؤنس کر دے گا۔ دنیا میں اس وقت جتنی بھی انٹرنیشنل ٹریڈ ہوتی ہے اس کا 85% ڈالر میں ہوتا ہے اور 5% چائنیز یوان میں ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ چھوٹی چھوٹی دیگر کرنسیز ہیں جو ملک آپس میں ٹریڈ کرتے ہیں۔ تو ہو سکتا ہے کہ یوان کو انٹرنیشنل کرنسی ڈکلیئر کر کے اس میں ٹریڈنگ شروع کی جائے، اور اگر یوان کو نہیں کیا جاتا تو یہ برکس کے ممالک اپنی ایک کرنسی بھی لانچ کر سکتے ہیں جس کے ذریعے یہ باہمی طور پر ایک دوسرے سے اشیاء خرید سکیں۔ تو جب آئل پروڈیوسنگ کنٹریز سعودیہ جیسا، یو اے جیسا، بحرین جیسا، الجیریا جیسا ملک، نائجیریا جیسا ملک، اس کے بعد وینزویلا، اس کے علاوہ دیگر جو بڑے بڑے آئل گیس پروڈیوسنگ کنٹریز ہیں، جب ڈالر کی بجائے کسی اور کرنسی میں ڈیل کریں گے تو ڈالر کی ڈیمانڈ مارکیٹ میں کم ہو جائے گی۔ ڈیمانڈ کم ہوگی تو ڈالر تگڑا ہونا بند ہو جائے گا۔ اس کے ذریعے امریکہ کا جو انڈائریکٹ پوری دنیا کے اوپر ایک کیپچر ہے وہ بہت حد تک کمپرومائز ہوگا۔ اس متعلق امریکہ کوشش تو بہت کر رہا ہے، سٹرگل تو اس کی پوری ہے کس طریقے سے برکس کو توڑا جائے، لیکن اب کی بار یہ تمام ممالک گزشتہ 100 سال کا تجربہ لرن کرنے کے بعد اپنی اکانومیز کو سٹرونگ کر رہے ہیں، اپنے ملک کے اندر جی ڈی پی بڑھا رہے ہیں۔ جیسے ہر آتے دن کے ساتھ چائنا امریکہ کی نسبت بہتر جی ڈی پی کیری کر رہا ہے۔ انڈیا کی جی ڈی پی پہلے سے اچھی ہو رہی ہے، پھر روس دنیا پر تگڑا چل رہا ہے۔ تو ان وجوہات کی وجہ سے مجھے لگتا ہے کہ اگلے 5 سے 7 سال کے اندر 2030 تک ڈالر کی وہ حیثیت نہیں رہے گی جو آج ہے۔ دنیا کے پاس انٹرنیشنل ٹریڈ کے لیے ڈالر کے علاوہ بہت سارے آپشنز ہوں گے، اور امریکہ ہر دوسرے ملک کے اندر جو اپنی ناک ٹھوستا ہے اس کے انٹرنل میٹرز کے اندر دخل اندازی کرتا ہے، حکومتیں بناتا ہے، گراتا ہے، انسرجنسیز کھڑی کرتا ہے، وہ میں سمجھتا ہوں ایک اینڈ ہونے جا رہا ہے۔ ہم اللہ سے دعا گو ہیں کہ وہ اس بلاک کو خیر کے لیے تگڑا کرے تاکہ دنیا میں امن آئے، لوگ پروگرس کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ کمپیٹ کریں، نہ کہ جنگوں میں اسلحہ بیچنے کے لیے۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ایپیسوڈ۔ ہمیں امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اپنی سجیشنز، اپنی آراء سے ہمیں آگاہ رکھا کریں۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔